अस्सलाम वालेकुम मोहतरम सामीन, उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। तो मोहतरम नाज़रीन, जैसा कि आप जानते हैं कि हम हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की ज़िंदगी पर पार्ट्स की सूरत में वीडियोस बना रहे हैं। हमने आपको अपनी गुज़िश्ता वीडियो में बताया था कि किस तरह कुफ़ार ने पसपाई अख्तियार की थी और उनके पसपाई अख्तियार करने के बाद मुसलमान किस तरह माल गनीमत पर टूट पड़े थे और हज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हुक्म की खिलाफ वर्जी कैसे की थी। तो चलते हैं हम वीडियो के अगले हिस्से में, लेकिन उससे पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हमारी आने वाली हर वीडियो आपको बआसानी मौसूल हो सके। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक पहाड़ी की तरफ बढ़ने लगे। आपके साथियों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपने हल्के में ले रखा था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थोड़ी ही दूर गए होंगे कि अकरमा ने अपने घुड़सवारों से आप पर हमला कर दिया। कुरैश के एक प्यादा जैश को किसी तरह पता चल गया कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर अकरमा ने हमला कर दिया है, तो कुरैश का ये प्यादा जैश भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गिरोह पर टूट पड़ा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के और आपके किसी एक भी साथी के बच निकलने का सवाल ही ख़त्म हो गया था। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 30 साथियों ने और इन 2 ख़वातीन ने जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थीं, आपके गिर्द गोश्त पोस्ट की दीवार खड़ी कर दी। खालिद को याद आ रहा था कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जिस्मानी ताकत के लिहाज से भी मशहूर थे। इसका सबसे बड़ा सबूत ये था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अरब के माने हुए पहलवान रुकाना बिन अबद यजीद को 3 बार उठाकर पटखा था। अब मैदान जंग में उनकी ताकत के एक और मुजाहिरे का वक्त आ गया था। गोश्त पोस्ट की वो दीवार जो आपके फिदाइन ने आपके इर्द गिर्द खड़ी कर दी थी, उसे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद तोड़ा। आपके हाथ में कमान थी, तुर्कश में भी तीर थे। इस वक्त खालिद मुसलमानों के बड़े हिस्से में उलझा हुआ था। उसे जब बाद में बताया गया था कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके 30 साथी और 2 औरतें कुरैश के घुड़सवारों और प्यादों के मुकाबले में जम गए हैं, तो खालिद ने बड़ी मुश्किल से यकीन किया था। उसने एक बार फिर कहा था कि ये ताकत जिस्मानी नहीं हो सकती, ये कोई और ही ताकत है। उस वक्त से एक सवाल उसे परेशान कर रहा था कि क्या अकीदा ताकत बन सकता है। वो अपने कबीले में किसी से इस सवाल का जवाब नहीं ले सकता था, क्योंकि फ़ौरन ये इल्ज़ाम आयद हो सकता था कि इस पर भी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जादू असर कर गया है। आज वो यही सवाल अपने जहन में लिए मदीना की तरफ जा रहा था। उहद की पहाड़ी उफ़क़ से ऊपर उठ आई थी। 4 बरस पुरानी यादें उसे फिर इस पहाड़ी के दामन में ले गईं, जहाँ उसे अपना ही नाम सुनाई दे रहा था, अबू सुलेमान, अबू सुलेमान। वो अपने तसव्वुर में देखने लगा कि इन 30 आदमियों और 2 औरतों ने अपने सारे घुड़सवारों और प्यादों का मुकाबला किस तरह किया होगा। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने दस्ते मुबारक से तीर बरसा रहे थे। आपके साथी बढ़ चढ़ कर आपको अपने हल्के में ले लेते। एक मौरख मुगाजी की तहरीर के मुताबिक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने गिर्द हल्के को बार बार तोड़ते और जिधर से दुश्मन उनकी तरफ बढ़ता उस पर तीर चलाते। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिस्मानी ताकत आम इंसान के मुकाबले में कहीं ज़्यादा थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कमान को इस कदर ज़ोर से खींचते थे कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का छोड़ा हुआ तीर जिस जिस्म में लगता था, तीर की नोक उस जिस्म के दूसरी तरफ निकल जाती थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस कदर तीर चलाए थे कि एक तीर चलाने के लिए आपने कमान को खींचा तो कमान टूट गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने तरकश में बचे हुए तीर साद बिन अबी वकास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो को दे दिए। साद बिन अबी वकास रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के निशाने का कोई भी मुकाबला नहीं कर सकता था। खुद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी साद रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के निशाने को तस्लीम करते थे। इधर मुसलमान अबू सुफियान और खालिद के हाथों कट रहे थे और खून का आखिरी कतरा बह जाने तक मुकाबला कर रहे थे। इधर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के 30 फिदाइन और 2 ख़वातीन की बेजिगरी का ये आलम था जैसे उनके जिस्म नहीं, उनकी रूहें लड़ रही हों। मशहूर मौरख तबरी लिखता है कि एक एक मुसलमान ने बैक वक्त 4-4, 5-5 कुरैश का मुकाबला किया। इनका अंदाज ऐसा दहशतनाक था कि कुरैश पीछे हट जाते।
یا ان پر حملہ کرنے والا اکیلا مسلمان زخموں سے چور ہو کر گر پڑتا۔ قریش نے جب رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے فدائین کی شجاعت کا یہ عالم دیکھا تو کچھ پیچھے ہٹ کر ان پر تیروں کے ساتھ ساتھ پتھر بھی برسانے لگے۔ اس کے ساتھ ہی قریش کے چند ایک گھڑ سوار سرپٹ گھوڑے دوڑاتے آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر حملہ آور ہوئے، لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے تیر ان کے جسموں میں اتر کر انہیں واپس چلے جانے پر مجبور کر دیتے تھے۔ اس صورتحال سے بچنے کے لیے قریش نے چاروں طرف سے تیروں اور پتھروں کا مینہ برسا دیا۔ خالد کو اکرمہ نے بتایا تھا کہ ابو دجانہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے آگے جا کھڑے ہوئے۔ ان کی پیٹھ دشمن کی طرف تھی۔ ابو دجانہ بیک وقت دو کام کر رہے تھے، ایک یہ کہ وہ اپنے تیر سعد بن ابی وقاص رضی اللہ تعالی عنہ کو دیتے جا رہے تھے اور سعد بڑی تیزی سے تیر برسا رہے تھے۔ اس کے ساتھ ہی ابو دجانہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو تیروں سے بچانے کی کوشش کر رہے تھے۔ تیروں اور پتھروں کی بارش میں کوئی نہ دیکھ سکا کہ ابو دجانہ کس حال میں ہیں۔ جب ابو دجانہ رضی اللہ تعالی عنہ گر پڑے تو اس وقت دیکھا کہ ان کی پیٹھ میں اتنے تیر اتر گئے تھے کہ ان کی پیٹھ خار پشت کی پیٹھ لگتی تھی۔ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو بچانے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے کئی ساتھیوں نے جان دے دی، لیکن اکرمہ اور اس کے گھڑ سواروں اور پیادوں پر اتنی دہشت طاری ہو چکی تھی کہ وہ پیچھے ہٹ گئے۔ قریش بھی تھک گئے تھے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں کا جائزہ لیا۔ ہر طرف خون ہی خون تھا، لیکن زخمیوں کو اٹھانے اور مرہم پٹی کرنے کا موقع نہ تھا۔ دشمن ایک اور حلہ بولنے کے لیے پیچھے ہٹا تھا۔ مجھے قریش کے ایک اور آدمی کا انتظار ہے، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ساتھیوں سے کہا۔ کون ہے وہ یا رسول اللہ؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک صحابی نے پوچھا۔ کیا وہ ہماری مدد کو آ رہا ہے؟ نہیں، آپ نے فرمایا، وہ مجھے قتل کرنے آئے گا، اسے اب تک آ جانا چاہیے تھا۔ صحابی نے پوچھا، لیکن وہ ہے کون؟ ابی بن خلف، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا۔ ابی بن خلف رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے کٹر مخالفین میں سے تھا۔ وہ مدینہ کا رہنے والا تھا۔ اسے جب پتہ چلا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نبوت کا دعویٰ کیا ہے تو ایک روز وہ آپ کے پاس آیا اور اس نے آپ کا مذاق اڑایا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے تحمل اور بردباری سے اسے اسلام قبول کرنے کی دعوت دی۔ کیا تم مجھے اتنا کمزور سمجھتے ہو کہ میں تمہارے اس بے بنیاد عقیدے کو قبول کر لوں گا؟ ابی بن خلف نے گستاخانہ لہجے میں کہا تھا۔ میری بات غور سے سن لے محمد، کسی روز میرا گھوڑا دیکھ لینا، اسے میں اس وقت کے لیے موٹا تازہ کر رہا ہوں جب تم قریش کو پھر کبھی جنگ کے لیے للکارو گے۔ اب بدر کے خواب دیکھنے چھوڑ دو، میں اسی گھوڑے پر سوار ہوں گا اور تم مجھے میدان جنگ میں اپنے سامنے دیکھو گے، اور میں اپنے دیوتاؤں کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ تمہیں اپنے ہاتھوں سے قتل کروں گا۔ ابھی رسول خدا صلی اللہ علیہ وسلم نے مسکرا کر کہا تھا، زندگی اور موت اس اللہ کے اختیار میں ہے جس نے مجھے نبوت عطا فرمائی ہے اور مجھے گمراہ لوگوں کو سیدھے راستے پر لانے کا فرض سونپا ہے۔ ایسی بات منہ سے نہ نکالو جسے میرے اللہ کے سوا کوئی بھی پورا نہ کر سکے۔ یوں بھی تو ہو سکتا ہے کہ تم مجھے قتل کرنے آؤ اور تم میرے ہاتھوں قتل ہو جاؤ۔ تو محترم ناظرین، ہم اپنی آج کی ویڈیو کو یہیں پہ اختتام پذیر کرتے ہیں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیجئے تاکہ ہماری ہر ویڈیو آپ کو وقت پر مل جائے۔ تو ہم ملتے ہیں اپنی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔